बयानों का दिया हुआ, मद्देनजर इन तमाम चीज़ों के ये हल नहीं है कि आप सिंतास माहदे को स्क्रैप करें, आप सिफारतकारों को वापस भेजें। हल ये है कि टेबल पे बैठे या किसी 40 के पास जाएं, ईरान ने ऑफर किया है, सऊदीया ने ऑफर किया है, यूएनओ के पास जाएं, पाकिस्तानी अवाम को, दोनों मुल्कों की अवाम को टेंशन चाव चाव पे आ जाए। पाकिस्तान को इसका मुस्तक़ जो जवाब है वो भी देने का नहीं, अगर हमला होगा तो जवाब तो लाजमन होगा, इसमें क्या सोचने की बात है। हमला अगर वो करेंगे तो ये तो जंग होगी, और जंग में कोई हम उनको हार पहनाएंगे। लाजिमन अगर पाकिस्तान पे अटैक होगा तो फिर पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम जवाब तो देगी। सर सिंतास मुआहदे की जहाँ तक बात है, क्या वर्ल्ड बैंक ने जो मुआहदा करवाया, आप समझते हैं कि ये जो मुआहदा है भारत इसको अकेले ख़त्म कर सकता है? एग्रीमेंट जो है वो कोई भी पार्टी इंटरनेशनल एग्रीमेंट ऐसे इस तरह के सिंतास मुआहदा हैं के लिए अगर उस एग्रीमेंट के क्लासेस की ब्रीच होती है तो फिर तो आप नोटिस दे के इसको रिनंसिएट कर सकते हैं, लेकिन इस सफारती ताल्लुकात को जवाब बना के इसको रिनंसिएट करना जो है ये टेनेबल नहीं है, लीगल नहीं है। और बाकी जो है दरियाओं में पानी आ किधर रहा है, पानी जो है वो आए और पाकिस्तान को कोई फ़र्क पड़े। ख्याल जो दरिया पाकिस्तान में इंडिया से आ रहे हैं वो खुशहाली का शिकार है। दोस्त ममालिक जो है पाकिस्तान का साथ देंगे अगर कोई ऐसी सूरत हाल बनती है? जी, बगले बजाने की शेर अफजल मरवत साहब मेरे साथ मौजूद है। हमारे दोस्त ममालिक हैं हमारे किधर है जी, कोई दोस्त ममालिक है हमारे? चाइना है, ईरान है, रशिया के साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं। तो हमारे दोस्त ममालिक। शेर अफजल मरवत साहब मेरे साथ मौजूद है। अच्छा मरवत साहब ये बताएं कि पाकिस्तान और इंडिया के हालात दिन ब दिन कशीदा होते जा रहे हैं, तो क्या कहेंगे, क्या पाकिस्तान इस वक्त फाइनेंशियली तौर पर या फिर इन हालात में है कि वो इंडिया से मुकाबला कर सके? फाइनेंशियली तो हम सदा की तलाश है। फाइनेंशियली न कि सिर्फ फाइनेंशियली बल्कि जंगे जो हैं ये जो आप लोगों ने आजकल रट्टा लगाए हुए हैं कि फौज तैयार हैं, ये जंगे अफवाज नहीं लड़ती हैं, ये अक़वाम लड़ती है। जंगे इस तरह लड़ी जाती हैं जिस तरह ईरान ने गुज़िश्ता 4-4.5 दहाइयों पर मुहित जंग लड़ी है पूरी दुनिया के खिलाफ। इनका माशी बाईकाट हैं, इनके प्रोडक्ट्स का बाईकाट हैं, और पाकिस्तानी कौम जो है गर्जे हम आपस में मुंतशिर हैं, हमारे बड़े इख्तलाफात हैं, हम गिराओ लिसानी बुनियादों पर बटे हुए हैं, लेकिन तारीख़ ये शायद हैं कि पाकिस्तानी कौम पाकिस्तान के लिए मुत्तहिद हुई है। और आजकल इत्तेहाद के लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तानियों को बिठा के, उनके नुमाइंदों को बिठा के, उनकी सियासी क़ुव्वतों को बिठा के उन तमाम मसाइल का अज़ाला किया जाए जो इस इत्तेहाद की राह में रुकावट बन सकती है। मरवत साहब ये बताएं कि आपको लगता है हुकूमत पीटीआई या बानी पीटीआई खान साहब को ऑन बोर्ड लेगी अगर हालात मज़ीद ख़राब हो जाते हैं? देखिए, अगर पीटीआई को ऑन बोर्ड नहीं लेंगे और खान साहब को ऑन बोर्ड नहीं लेंगे तो मेरा ख्याल है ये पाकिस्तान के साथ भी ज्यादती करेंगे और अपने साथ ज्यादती करेंगे, क्योंकि खान जो हैं वो करोड़ों लोगों का लीडर हैं, और इस मौके पर भी जब आप उसको नज़रअंदाज करेंगे तो इसका मतलब है कि आपको वो ताउन नहीं चाहिए, वो कॉपरेशन सरकारी नहीं है। तो लिहाजा अगर ये इस तरह करेंगे तो मेरा ख्याल है मुल्क की सालिमियत या जो मुल्क की इत्तेहाद है या गांगत है उसमें दरारें पड़ेंगी। लेकिन मरवत साहब इंडिया के साथ तो अमेरिका भी है, रूस ने भी उसका साथ दिया, हमारे साथ तो सिर्फ चाइना ही है। क्या वजह है कि हम लोग इतना पीछे क्यों हैं? ना उनके साथ रूस है, ना अमेरिका, और ना हमारे साथ चाइना है। जंग अगर छड़ी भी ना तो दोनों ममालिक ने अपने बलबूते पे लड़ेंगे। सर आपने एक दौर में अपनी का आगाज किया था जमाने, तो जब अगर मुश्किल आ गया मुल्क के ऊपर तो अभी भी है जंग, हम फौजी तो नहीं है कि हम हथियार उठाएं, जंग तो फौज लड़ेगी, हम पीछे खड़े होंगे और उनको शाबाश देंगे, हिम्मत बनाएंगे। मौजूदा क्या कशीदगी के तनाजुर में मरवत साहब अगर खतरा बढ़ जाता है तो आपको लगता है पाकिस्तान को माशी तौर पर नुकसान होगा? नुकसान तो कोई नहीं होगा कि माशी तौर पे हमारा कोई वजूद ही नहीं है। तो क्या हुकूमत कौम को किस तरह मुत्तहिद रख पाएगी अगर खतरात मजीद? संजीदा बात यह है, अल्लाह के बंदो, तमाम पाकिस्तानियों सुन लो,
اگر جنگ لڑنی ہے اللہ نہ کرے کہ جنگ ہو، لیکن اگر حالات ایسے بن جاتے ہیں کہ قوم کو اکٹھے ہونا پڑے گا تو اس میں اب دوسری کوئی رائے نہیں ہے کہ تمام سیاسی قوتوں کو، اسٹیبلشمنٹ کو، تمام اداروں کو مل بیٹھ کے پہلے اپنے اختلافات بلانے ہوں گے۔ کدورت انتقام نفرت اتنی بڑھ چکی ہیں کہ لوگ جو ہیں ان میں ایسے ان کے وجود جو ہیں تک وہ انکارنیٹ بن چکے ہیں، مجسم انتقام بن چکے ہیں، مجسم میں نفرت بن چکے ہیں۔ ان لوگوں کو بٹھانا ہوگا، ان کے ساتھ جاتیوں کا ازالہ کرنا ہوگا۔ جنگیں جو ہیں وہ پاپولر نعروں پہ اور پاپولر سپورٹ کے ساتھ لڑی جاتی ہے۔ جہاں آپ نے ایوان میں مینڈیٹ چوری کر کے جیلی حکومت بٹھائی ہو، اور جہاں جیلی حکومتیں ہو، جہاں آپ کی معیشت جو ہے مانگے تانگے کی ہو، اس پہ کیا آپ خود سکتے ہیں کہ ہم جنگیں لڑیں گے؟ آپ کو درکار ہے کہ سب سے پہلے پاکستان میں جن لوگوں نے پاکستان کے ساتھ زیادتی کی ہے، فراڈ کیا ہے، پہلے ان کا احتساب کریں، اور اگر امیڈیٹ میجر لینے ہیں تو امیڈیٹ میجر پہ بٹھائیں، خان کو بٹھائیں۔ یہ پاکستان ضروری ہے یا خان کا جیل سے باہر نکالنا ضروری ہے؟ خان کو بٹھائیں، منگوائیں اور ان کو بٹھائیں اور ان کو کہیں یہ پاکستان کا مسئلہ ہے۔ شراف افضل مروت بطور پاکستانی اگر جنگ بڑھ جاتی ہے تو بندوق لے کر بارڈر پر جائیں گے؟ نہیں، اگر جنگ بڑھ جاتی ہے تو میں انگلینڈ چلا جاؤں گا۔ بیک گراؤنڈ میں جانا پڑے گا یا تھوڑا سا پیچھے ہٹنا پڑے گا؟ ان حالات میں آپ نہیں سمجھتے کہ مودی کو تھوڑا سا پیچھے جانا چاہیے تاکہ حالات نارمل ہوں؟ مودی میرے خالہ کا بیٹا ہے جو میرے کہنے سے پیچھے جائے گا۔ سر یہ بتا دیں، انڈیا کے اندر اگر کوئی ایک پرندہ بھی مرتا ہے تو اس کا الزام فوراً پاکستان پہ لگایا ہے۔ پاکستان میں 75 سال سے دہشت گردی ہو رہی ہے اور انڈیا کو پاکستان کا دشمن بھی سمجھا جاتا ہے اور کہا بھی جاتا ہے۔ دونوں ملکوں پر کی پاکستان میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے، کیا اس کے اندر انڈیا انوالو ہے؟ اگر انڈیا انوالو ہے تو اس کی تحقیقات کیوں نہیں ہو رہی؟ دونوں ریاستوں کی یہی پالیسی چل رہی ہے، ہم ان پہ الزام کرتے ہیں، وہ ہم پہ کرتے ہیں، اور پتہ نہیں کہ ہم دونوں نے آج تک اتنے واقعات کیے دہشت گردی کے، لیکن کوئی ایک بھی واقعہ منطقی انجام تک نہیں پہنچایا جا سکا جہاں بھی یہ ثابت ہو انٹرنیشنل ٹریبیونل میں کہ یہ واقعہ فعال کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں، اگر انڈیا میں دہشت گردی ہوتی ہے یا پاکستان میں ہوتی ہے، اور اگر دونوں ممالک کرا رہے ہیں تو ان میں دونوں ممالک کے عوام کا کوئی بھلا ہونے نہیں جا رہا ہے۔ دونوں عوام جو ہے ٹینشن میں، 7 صدیوں سے زیادہ ہم نے ہندوستان فلسطین اور پاک وحید میں اکٹھے گزارے، ہماری زبان، ہماری گفتار، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، جتنے مسلمان آج آپ کے پاکستان میں آباد ہیں اسی تنگن تو انڈیا میں آباد ہے، تو لہٰذا ہم امن کے ساتھ، بھائی چارے کے ساتھ رہ سکتے ہیں۔ جنگیں جو ہیں اب دنیا سے محو ہوتی جا رہی ہیں، صرف مذہبی بنیادوں پہ 2 جگہوں پہ جنگ لڑی جا رہی ہے۔ ہمارا تو انڈیا کے ساتھ مذہب کا تو جھگڑا نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ ہم مسلمان ہیں، آپ ہندو ہیں، وہاں پہ ہم سے زیادہ تو مسلمان آباد ہے۔ اور یہ کشمیر کا مسئلہ ہے، راولپنڈی سے چھوٹا جو ہے پوری کشمیر ہے، راولپنڈی کے ضلع سے، اور 70 سالوں سے جو ہے کشمیر کا مسئلہ ہے کہ ہمیں ٹریڈ کی ضرورت ہے، ہمیں معیشت کی ضرورت ہے، روزگار کی ضرورت ہے۔ جنگوں میں اگر کچھ ملتا یا جنگوں میں کچھ پایا جاتا تو یوکرین کی جنگ ہے جس نے پوری دنیا کی معیشت کی بینڈ بجائی ہوئی ہے، لہٰذا دونوں ملکوں کو سوچنا چاہیے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ خدا نخواستہ اگر کوئی ہندوستان نے اور راستہ نہیں دیا تو پھر تمام پاکستانی بلا تفریق، بلا زبان کی تفریق کے، لسان کے، لنگوسٹک کے، کمیونٹی کے، گروہ کی، مسلکوں کے، ہم پھر ایک متحد